अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, सदा खुश और आबाद रहें। अल्लाह अपने नबी के सदके जो मुझे इस वक्त लोग देख रहे हैं उनको अपनी अमान में रखे, सलामत रखे। हर दुआ हर वजीफ़ा उनका कामयाब हो जाए। और जो वो दिल से चाहते हैं, दौलत चाहते हैं, पैसा चाहते हैं, औलाद चाहते हैं, शादी चाहते हैं, अल्लाह पाक अपनी जनाब से उनको अता करे। अच्छा दोस्तों, मुझसे बड़े लोग सवाल करते हैं, कहते हैं कि इमरान भाई, पैसा हम बहुत कमाते हैं लेकिन ख़त्म हो जाता है जल्दी, या ये भी होता है कि देखें वजीफ़ा हमारा कामयाब नहीं होता। मैं आपको एक बात बताऊं, हम हमारे अंदर एक यानी हम कोई कमी छोड़ते हैं। वो क्या कमी है कि देखें, अगर बंदा 1 लाख रुपया महीना कमाए ना, चलें आप थोड़ी ज़्यादा करके कहते हैं, एक बंदा है 5 लाख रुपया महीना कमाए, ठीक है, तो वो पूरी ना पड़े। असल में ये वजह ये होती है कि हमारी जो सैलरी है, तनख्वाह है, वो ये मैटर नहीं करता कि 10,000 है या 10 लाख है। हमारी सैलरी कम है या ज़्यादा है, याद रखें कि जब उसमें हराम आ जाएगा ना, नाजायज़ आमदनी होगी, अल्लाह ताला की जो नज़र है उसमें आपने हराम काम किया होगा, तो फिर उसमें बरकत नहीं होगी। और फिर ऐसी सूरत में कोई वजीफ़ा भी कामयाब नहीं आपका होगा। और ऐसी सूरत में आपकी वो जो तनख्वाह है, अगर 10,000 नहीं तो 10 लाख भी है ना, तो वो पूरी नहीं पड़ेगी। बल्कि अब बंदा कहे कि यार मैं तो मिसाल के तौर पर 50,000 रुपये मैं खुला डुला खाता हूँ और नहीं ख़त्म होता, ठीक है, यकीन करें फिर भी 10 लाख उसे पूरा नहीं पड़ेगा। कोई बीमारी, हारी बीमारी, कोई परेशानी, कोई टैक्स वाले का हमला हो गया, कोई राशि अफसर पड़ गया, कोई डॉक्टर ने फीस ले ली, इस तरह यानी कि हो सकता है आपको गाड़ी ले लें, उसमें खराबी निकल आए, बेचने जाएं 5 लाख नुकसान हो गया। यानी कोई भी मामले की वजह से आपको बेबरकती का शिकार होना पड़ेगा, आपको बेबरकती का सामना करना पड़ेगा। तो मेन चीज क्या रखा करें, अपनी कमाई जो भी है, थोड़ा है, पोता है, 10 रुपये है, करोड़ रुपये है, ये मैटर नहीं है। मसला ये है कि आप अपनी कमाई को हलाल रखें, सच बोलें। यानी जब आप कारोबार कर रहे हो उसमें सच बात करके यानी अपना जो माल है फरोख्त करें। या अगर आप मतलब कोई डीलर हैं या प्रॉपर्टी एजेंट हैं या दुकानदार हैं या और भी कोई हो सकता है, पिज़्ज़ा डिलीवरी वाले हैं आप, ठीक है, इसी तरह के सच को पक्का रखें, हक हलाल कमाएं, किसी का हक ना मारें। आपकी कमाई यकीन करें अगर 5,000 भी होगी ना, तो महीने बाद 2,000 खर्च होगा, मुर्गे चरगे चावल खाएंगे, देगे खाएंगे, लेकिन 5,000 फिर भी बच जाएगा। लेकिन अगर कमाई हराम की होगी तो 10 लाख होगी, तो हो सकता है 10 लाख 15 दिन में ख़त्म हो जाए, बाकी 15 दिन भूखा रहना पड़े। तो ये मामला होता है। अब अमल एक बताना चाहता हूँ मैं आपको, आपकी बरकतों में, यानी कि जो घर में बरकत है, घर में सिर्फ बरकत ये नहीं होती कि आपका माल पैसा बहुत हो, घर में खुशहाली ये नहीं होती कि आपकी तनख्वाह ज़्यादा हो, घर में ये भी खुशहाली होती है कि घर में सुकून, अमन, शांति हो, आपके घर में कोई लड़ाई झगड़ा ना हो, क्लैश ना कोई हो, कोई किच किच फिक फिक ना हो, आपस में प्यारो मोहब्बत हो, तो ज़िंदगी जन्नत बन जाती है। तो एक अमल आपको बताऊंगा, अल्लाह ताला की एक बादशाही वाला नाम है, जो बंदा ये 90 मरतबा रोज़ाना पढ़ता है, अल्लाह की ज़ात उसे हर गुर्बत से, हर परेशानी से, हर दुख से अल्लाह की ज़ात उसे निजात देती है। और जो बंदा इसको छोड़ता नहीं है तो उसकी दुआ अल्लाह पाक कबूल फरमाते हैं। एक तो दोस्तों, वैसे एक जहन में बात आ रही है, मैं आपको बता दूं कि जब भी आपको छींक आए ना, ये वजीफे का ऐसा नहीं है, ये पता नहीं क्यों मेरा जहन उधर फिर रहा था, तो मैंने कहा चलें आपसे शेयर कर लूं। जब भी आपको छींक आए अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल कहा करें, याद रखें। अच्छा, अब अमल बताता हूँ। गुजारिश है वीडियो को लाजमी लाइक करें, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लें और एक कमेंट ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, अमल कुछ इस तरह है कि अल्लाह का नाम है अल मलिक। याद रखें कि जो बंदा भी अमीर होना चाहता है, 2 चीज़ें फॉलो करे। एक चीज़ ये, किसी को झूठ ना बोल के अपना सामान बेचे, एक, और दूसरा अपनी कमाई को हलाल रखे। जब आप हराम कमाओगे ना, फिर सरकार आपका वजीफा नहीं काम करेगा।
اور وظیفہ تو چھوڑو، حرام سے آپ 10 لاکھ روپے مہینہ بھی کماؤ گے تو پوری نہیں پڑے گی، اتنی بے برکتی ہوگی، اتنی بدمزگی ہوگی زندگی میں کہ آپ کہو گے کہ اس سے تو بہتر ہے میں ریڑھی لگا لوں، مجھے یہ 10 لاکھ والی نوکری نہیں چاہیے۔ یہ میں آپ کو مثال کے طور پر بتا رہا ہوں۔ تو جو بندہ بھی حق حلال کمائے گا، یہ 2 چیزیں فالو کرے گا، کسی سے فراڈ نہ کرے، دھوکہ نہ دے، اور حق حلال کمائی کرے، تو وہ بندہ دن کے وقت، جب یہ دن کا ٹائم ہوتا ہے نا، عام جو دن ہے 12، 1، 2 بجے کا ٹائم ہے، یہ ذہن میں رکھیے گا اپنے، 12 سے لے کے 2 بجے تک، اس کے علاوہ نہیں ہے یہ۔ آپ نے اللہ کا یہ نام ہے الملک، یہ لکھا ہوا آ رہا ہے، ایک ہوتا ہے المالک، مالک نہیں ہے، الملک، یعنی آپ نے کس طرح پڑھنا ہے، یا ملک، یعنی ملک کس کو کہتے ہیں؟ مالک کو، بادشاہ کو، پورے جہانوں کے سارے، یعنی جتنا بھی یہ کہکشاں ہے، جتنی بھی یہ مطلب ہے کہ ہماری یہ گلیکسی ہے، اس کا مالک ہے، اس کا بادشاہ ہے، ٹھیک ہے، بادشاہ کو کہا جاتا ہے ملک۔ تو الملک، یا ملک، الملک بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن آپ اس طرح پڑھیں، یا ملک، یا ملک، یا ملک۔ یہ ٹائم ہے دن کو 2 بجے سے لے کے، دن کو 12 بجے سے لے کے 2 بجے تک، دن کو 12 بجے سے لے کے 2 بجے تک 90 مرتبہ، اور 90 مرتبہ اول اور آخر درود پاک بھی پڑھنا ہے۔ اور درود پاک پتہ ہے کون سا پڑھنا ہے؟ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ 90 مرتبہ درود پڑھ کے، اور پھر 90 مرتبہ الملک، یا اس طرح پڑھیں، یا ملک، یا ملک، یا ملک، یا ملک، یا ملک، اور پھر 90 مرتبہ درود پاک، یعنی 90 مرتبہ اول اور 90 مرتبہ آخر درود پاک پڑھ کے 90 مرتبہ یا ملک، یا ملک، یا ملک جو بندہ پڑھتا ہے، اللہ پاک اس کو غنی فرما دیتے ہیں، اس کو امیر فرما دیتے ہیں، اس کے دکھ دھل جاتے ہیں، اس کی پریشانیاں گھبرا کر بھاگ جاتی ہیں، معافی مانگ کے بھاگ جاتی ہیں۔ اور جو بندہ اگر حرام کمائی کر رہا ہے، پھر یہ وظیفہ اس پر اثر نہیں کرے گا، بلکہ یہ نہیں، کوئی بھی وظیفہ نہیں اثر کرے گا۔ اور کوشش کیا کریں اپنے اخلاق کو اچھا رکھیں۔ جو بندہ خوش اخلاق ہوتا ہے، یہ بھی آپ کو میرے خیال کسی نے آج تک نہیں بتایا ہوگا، خوش اخلاقی کے جو فوائد ہیں آپ کو پتہ ہیں، میں یہ نہیں کہتا کہ نہیں پتہ، لیکن یہ جو میں آپ کو بات بتا رہا ہوں نا، کہ جو بندہ خوش اخلاق ہوتا ہے وہ تنگ دست نہیں ہوتا، اور اگر تنگ دست ہو بھی تو اسے محسوس ہی نہیں ہوتا، ہے جی، سانو فرق ہی نہیں پہنتا، جس طرح وہ کہتے ہیں نا، ہے جی، یہ نہیں کہ دیکھیں اب غربت محسوس ہی نہ ہو تو پھر کاہے کی غربت۔ ایک مثال ہے نا کہ اپنے آپ کو اگر آپ خوش اخلاق بنا لو گے، ٹھیک ہے، اور حلال کمائی کرو گے، تو آپ کی ایک ایک چیز میں اللہ برکت پیدا فرمائے گا۔ جب آپ وظیفہ کرو گے نا، میں کہتا ہوں آپ کے محلے دار بھی امیر ہو جائیں گے۔ تو المختصر اور گل مختصر، یہ آخر میں جاتے ہوئے یہ بتا دوں پھر ایک بار کہ 90 بار درود پڑھیں، 90 مرتبہ یا ملک کو پڑھیں، اور پھر 90 مرتبہ درود پاک پڑھیں جو کہ آپ نماز میں پڑھتے ہو۔ بہت شکریہ، یہ عمل کیجئے، انشاءاللہ تعالیٰ کبھی غربت آپ کا بال بھی باقا نہیں کر پائے گی۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔